बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिराते मुस्तकीम सऊदी न्यूज चैनल। आज 27 दिसंबर 2025 और इस्लामिक कैलेंडर के लिहाज से रजब की 7 तारीख है। आज की अहम खबरों में सऊदी अरब समेत दीगर खलीजी ममालिक, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश की लेटेस्ट अपडेट्स के अलावा गैर मुल्की वर्कर्स के नए वीजा, इमिग्रेशन, लेबर कवानीन और फ्लाइट ऑपरेशन की तफसीलात शेयर की जाएंगी। प्लीज न्यूज को एंड तक देखिएगा, लाइक और दूसरों से शेयर भी कीजिएगा। रियल एस्टेट ने मालिक मकान और किरायादार के माबैन मामलात को मुनज़्ज़म करने और फरीकैन के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए नए ज़वाबित जारी कर दिए हैं। अथॉरिटी की जानिब से जारी करदा ज़वाबित में 4 बुनियादी खिलाफ वर्जियों का जिक्र किया गया है, जिनकी इस्लाह फौरी तौर पर करने की हदायत की गई है। मालिक मकान के लिए यह भी जरूरी होगा कि अगर इसकी जानिब से रेंट एग्रीमेंट को ईजार नेटवर्क में रजिस्टर नहीं कराया गया हो तो किसी ताखीर के बगैर किराया नामे को रजिस्टर करें। बुनियादी खिलाफ वर्जियों में रियाज शहर में ऐसे मालिकान जो नए किरायादार को पुराने किराया से ज्यादा पर मकान देंगे, इस सूरत में यह खिलाफ वर्जी शुमार की जाएगी। कानून के मुताबिक रियाज शहर में मकानों या कमर्शियल प्रॉपर्टी के किराया में इजाफा को रोका गया है। इस एतबार से वही किराया काबिल कबूल होगा जो पुराने किरायादार से लिया जा रहा था। किराया में इजाफा रिकॉर्ड किए जाने की सूरत में मालिक मकान के लिए जरूरी होगा कि वो पुराने किराया नामे के हिसाब से नए किरायादार के साथ मामला करे। मुतल्लिका कमेटी की जानिब से दी गई मोहलत के दौरान किराया नामे को दुरुस्त करे। रियाज में अगर प्रॉपर्टी के मालिक की जानिब से मुकर्ररा वजूहात के अलावा किरायादार का मुआहदा तजदीद न किया जाए और प्रॉपर्टी खाली करने का नोटिस दे, जबकि किरायादार की जानिब से ऐसा कोई मुतालबा न किया गया हो, खिलाफ वर्जी शुमार होगी। अथॉरिटी ने वाजे किया है कि खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड किए जाने के 10 दिन के अंदर इसका इजाला करना होगा, वरना इसके खिलाफ मुकर्ररा कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। रियल एस्टेट अथॉरिटी ने इस बात पर जोर दिया है कि मुतासरा फरीक का हक होगा कि वो मुतल्लिका अदालती इदारे से रुजू करके हर्जाने का मुतालबा करे। वजारत सेहत की मुमलकत के तमाम रीजन्स में इंस्पेक्शन कैंपेन, मेडिकल स्क्रीनिंग सेंटर्स और फूड सेक्टर क्लिनिक्स की जांच शुरू कर दी गई है। वजारत सेहत ने अवामी सेहत के तहफ़्फ़ुज़ और तब्बी कवानीन पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए इंस्पेक्शन कैंपेन शुरू की है। ये कैंपेन गैर मुल्की वर्कर्स के मेडिकल स्क्रीनिंग सेंटर्स और फूड सेक्टर से वाबस्ता कारकुनों के मेडिकल मुआयने करने वाले क्लिनिक्स को टारगेट बना रही है। वजारत सेहत के मुताबिक इन मुआयनों का मकसद मेडिकल तरीक़ाकार की दुरुस्तगी और शफ़ाफियत को यकीनी बनाना, अवामी सेहत का तहफ़्फ़ुज़ करना और मुमकिना सेहत के खतरात से निमटने के लिए तैयारी को बेहतर बनाना है। ये इक़दामात हेल्थ सेक्टर ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम के तहत किए जा रहे हैं। वजारत ने वाज़े किया है कि कंटेजियस अमराज की रिपोर्टिंग मंजूर शुदा डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के जरिए लाजमी है, जबकि बगैर बाकायदा मेडिकल मुआयना किए हेल्थ सर्टिफिकेट जारी करने पर मुकम्मल पाबंदी आयद है। इंस्पेक्शन के दौरान तब्बी सहूलियात को हिदायत की गई है कि वो सिर्फ लाइसेंस याफ्ता तब्बी अमले के जरिए खिदमात अंजाम दें। तमाम लाजमी शोबाजात में कम अज कम मतलूबा स्टाफ की दस्तियाबी यकीनी बनाएं और तमाम जरूरी रेगुलेटरी इजाजतनामे हासिल करें। वजारत सेहत ने इस बात पर भी जोर दिया कि सिर्फ मंजूर शुदा और दुरुस्त लाइसेंस याफ्ता मेडिकल डिवाइसेस और मसनूआत इस्तेमाल की जाएं, जबकि क्लिनिक्स में सेहत के मुकर्ररा मयार के मुताबिक सहूलियात, इक्विपमेंट्स और काम करने की जगह फराहम की जाए। ये इंस्पेक्शन कैंपेन कवानीन की खिलाफ वर्जियों की रोकथाम, ज़वाबित पर अमल दरामद में बेहतरी और शहरियों समेत मुकीम गैर मुल्की अफराद को फराहम की जाने वाली तिब्बी खिदमात के मयार और हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए शुरू की गई है। फील्ड इंस्पेक्शंस के दौरान सेहत के मुतल्लिका कवानीन पर अमल दरामद की जांच की जा रही है, जिनमें हेल्थ प्रोफेशंस की प्रैक्टिस से मुतल्लिक कानून, निजी तिब्बी इदारों का कानून और इनसे मुतल्लिका एग्जेक्टिव बाय लॉज शामिल है। वजारत सेहत ने अवाम से भी अपील की है कि वो किसी भी तिब्बी खिलाफ वर्जी की इत्तला मुत्तहदा राब्ता मरकज 937 पर दे,
تاکہ مملکت بھر میں عوامی صحت کے تحفظ کو مزید مؤثر بنایا جا سکے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر جعلی ورک ویزوں پر سفر کی کوشش ناکام، 4 مسافر آف لوڈ۔ تفصیلات کے مطابق اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر وفاقی تحقیقاتی ادارے نے جعلی ورک ویزوں پر بیرون ملک سفر کی کوشش ناکام بناتے ہوئے 4 مسافروں کو آف لوڈ کیا ہے۔ FIA کے مطابق آف لوڈ کیے گئے مسافروں کی شناخت محمد عمران، میاں توصیف، سلطان افضل اور عبد الرحمان کے نام سے ہوئی ہے، جو فلائٹ نمبر CZ8070 کے ذریعے نیوزی لینڈ روانہ ہونے والے تھے۔ حکام کے مطابق یہ افراد اسلام آباد اور پشاور کے رہائشی ہیں۔ امیگریشن کلیئرنس کے دوران مسافروں کی جانب سے پیش کیے گئے ورک ویزوں پر شبہ ظاہر کیا گیا، جنہیں ابتدائی جانچ میں جعلی قرار دیا جا رہا ہے۔ مسافروں کے پاسپورٹس پر راولپنڈی، ایبٹ آباد اور پشاور کے پروٹیکٹرز آفس کے لگے ہوئے سٹیمپس بھی مشکوک پائے گئے، جس کے بعد فوری کارروائی عمل میں لائی گئی۔ FIA کے اینٹی ہیومن اسمگلنگ سرکل نے 4 مسافروں کو حراست میں لے کر مزید تفتیش شروع کر دی ہے، جبکہ مبینہ ایجنٹ کی تلاش کے لیے بھی تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق ویزوں کی باقاعدہ تصدیق کا عمل جاری ہے۔ دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف نے امیگریشن نظام کو مزید مؤثر بنانے اور قانونی مسافروں کے تحفظ کو یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ FIA کے مطابق حالیہ مہینوں میں انسانی اسمگلنگ اور غیر قانونی ہجرت میں ملوث 451 افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ تاہم حالیہ عرصے میں ایسے واقعات بھی سامنے آئے ہیں جن میں مکمل اور درست سفری دستاویزات رکھنے والے مسافروں کو بھی امیگریشن کلیئرنس کے دوران آف لوڈ کیے جانے کی شکایات موصول ہوئیں۔ متعدد مسافروں نے مشکلات کا سامنا کرنے کی شکایات کی ہے۔ وزیر اعظم نے متعلقہ حکام کو واضح ہدایات جاری کی ہے کہ درست ویزا اور قانونی سفری دستاویزات رکھنے والے مسافروں کو اسکریننگ کے دوران غیر قانونی تارکین وطن سمجھ کر ہراساں نہ کیا جائے اور ان کے ساتھ باعزت اور منصفانہ رویہ اپنایا جائے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے عراق کے سرکاری دورے پر عراق میں مقیم پاکستانی شہریوں کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی۔ ملاقاتوں میں پاکستانی شہریوں کی غیر قانونی موجودگی، ویزا مدت سے زائد ایام، غیر قانونی ملازمت اور عراقی جیلوں، حراستی مراکز میں قید افراد کے معاملات پر بات کی۔ ذرائع کے مطابق یہ حساس معاملہ خود عراقی حکام نے صدر زرداری کے سامنے اٹھایا اور حکومت پاکستان سے فوری مداخلت اور مؤثر اقدامات کی درخواست کی۔ دونوں ممالک نے اسے ایک اہم انسانی اور کونسلر مسئلہ قرار دیا۔ اسی دوران سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں ایک شخص نے دعویٰ کیا کہ وہ دیگر پاکستانیوں کے ہمراہ بغداد میں زیر حراست ہے۔ عراقی حکام نے یہ ویڈیو اور متعلقہ شواہد صدر مملکت کو پیش کیے، جس پر فوری طور پر پاکستانی سفارت خانے کو معاملے کی مکمل چھان بین اور ضروری اقدامات کی ہدایت جاری کی۔ پاکستانی سفارت خانے نے عراقی حکام سے رابطہ کیا تو تصدیق ہوئی کہ یہ ویڈیو بغداد کے زفرانیہ حراستی مرکز کی ہے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق کہ ویڈیو میں نظر آنے والے افراد کی اکثریت کو 2 ماہ قبل غیر قانونی داخلے، ویزا اوورسٹے اور امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی پر حراست میں لیا گیا تھا۔ اس سے قبل 27 اکتوبر 2025 کو کمیونٹی ویلفیئر کونسلر کی قیادت میں پاکستانی سفارت خانے کی ٹیم زعفرانیہ حراستی مرکز کا دورہ کر چکی تھی، جہاں تقریباً 404 پاکستانی شہری قید تھے، جن میں 65 خواتین اور بچے اور 340 مرد شامل تھے۔ سفارت خانے کونسلر کوششوں اور عراقی حکام کے ساتھ قریبی رابطہ کاری کے نتیجے میں اب تک تقریباً 300 پاکستانی شہریوں کو وطن واپس بھیجا جا چکا ہے، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ 20 دسمبر 2025 کو کمیونٹی ویلفیئر کونسلر نے ایک بار پھر زعفرانیہ حراستی مرکز کا دورہ کیا، جہاں زیر حراست تمام پاکستانی شہریوں سے ملاقات کی گئی۔ اس موقع پر حراستی حکام سے تفصیلی بات چیت کرتے ہوئے زور دیا گیا کہ قیدی پاکستانیوں کو تمام بنیادی سہولیات فراہم کی جائے اور ان کی جلد از جلد ملک بدری کو ممکن بنایا جائے۔ 116 پاکستانی شہری اب بھی اس حراستی مرکز میں موجود ہے۔ پاکستانی سفارت خانے کے مطابق عراق میں غیر قانونی امیگریشن سٹیٹس رکھنے والے پاکستانی شہریوں کی مسلسل آمد، خاص طور پر اوور سٹے کے کیسز اور عراقی حکومت کی جانب سے قوانین کے سخت نفاذ کے باعث گرفتاری، حراست اور ملک بدری کا عمل ایک معمول بن چکا ہے۔
रवा साल के दौरान सिफारत खाने ने मजमूई तौर पर 4100 पाकिस्तानी शहरियों की वतन वापसी में सहूलत फराहम की, जिनमें 2605 अफराद मुख्तलिफ हिरासती मराकज़ में कैद थे। कानूनी और दस्तावीज़ी तकाज़ों के बायस मुल्क बदरी के अमल में कई हफ्ते बल्कि बाज़ औक़ात चंद माह भी लग सकते हैं। ज़राए के मुताबिक ज़ाफ़रानिया के अलावा इराक़ के दीगर इलाकों में भी हज़ारों पाकिस्तानी शहरी गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, जबकि सैकड़ों अफराद मुख्तलिफ इल्ज़ामात के तहत जेलों और हिरासती मराकज़ में कैद है। एक और नहायत संगीन पहलू ये है कि इराक़ को यूरोप में गैर कानूनी दाखिले के लिए ट्रांजिट रूट के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। बड़ी तादाद में पाकिस्तानी शहरी बगैर दुरुस्त वीज़ा या कानूनी दस्तावीज़ात के इराक़ पहुंचते हैं और इसके बाद इंसानी स्मगलिंग के नेटवर्क्स के जरिए तुर्की या दीगर सरहदी रास्तों से यूरोप जाने की कोशिश करते हैं। अमली तौर पर ये कोशिशें अक्सर गिरफ्तारी, हिरासत, माली और मुल्क बदरी पर ख़त्म होती है। इराक़ी हुक्काम के मुताबिक गैर कानूनी दाखिले और यूरोप जाने की कोशिशों में नुमाया इजाफा हुआ है, जबकि ऐसे अफराद ना इराक़ में कानूनी मुलाजमत रखते हैं और ना ही किसी तीसरे मुल्क में दाखिले के दुरुस्त कागजात। यही वजह है कि इराक़ ने इमिग्रेशन कवानीन पर सख्ती मजीद बढ़ा दी है, जिसे हुक्काम मुल्की सलामती और इंतजामी नज़्म-ओ-ज़ब्त के लिए एक बड़ा चैलेंज करार दे रहे हैं। पाकिस्तानी सिफारती ज़राए का कहना है कि इंसानी स्मगलिंग के ये नेटवर्क्स पाकिस्तान से मिडल ईस्ट और यूरोप तक फैले हुए हैं, जो नौजवानों को बेहतर मुस्तकबिल के झूठे ख्वाब दिखाकर लाखों रुपए बटोरते हैं। सिफारत खाने ने एक बार फिर पाकिस्तानी शहरियों को सख्ती से खबरदार किया है कि वो गैर कानूनी रास्तों, गैर मुसद्दका एजेंटों और इंसानी स्मगलिंग के झांसे में ना आएं, क्योंकि इसके नताइज कैद, तवील कानूनी मुश्किलात और शदीद माली नुकसान की सूरत में सामने आते हैं। सिफारती हुक्काम के मुताबिक इस मसले का पायदार हल सिर्फ कानूनी सफ़र, वीज़ा कवानीन की मुकम्मल पाबंदी और पाकिस्तान में इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ मुअस्सर व मुसलसल कार्रवाई से ही मुमकिन है।